खैरियत से होंगे। अच्छा, मेरे पास अडयाला जेल में तमाम मुलाजिमीन और खासकर फैमिली के जो वेल विशर्स हैं और सिंसियर इन्वेस्टर्स हैं, उनकी तरफ से मुख्तलिफ औकात में काफ़ी सबूत मिले कि अगर मुझे या फैमिली को हमारे कानूनी मामलात मुसल के जमा कराने या कारोबारी मामलात को रीग्रुप करने के लिए और आगे बढ़ाने के लिए अगर किसी किस्म की मावनत दरकार हो, लेकिन मैंने हमेशा हुजूर के साथ कोई भी किया तो मैंने उसकी माजरत की, क्योंकि फैमिली और जाती पाकिस्तान और मुल्क के बाहर भी मुख्तलिफ जो है वो हमारे कैसे सियासत से सेफ की हम काम कर रहे थे। यही तो उम्मीद थी कि हमें इंशाल्लाह किसी की तरह इसके विषय में कोई मदद लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इसमें अभी ऐसा तो काफी पहले से भी होगा कि हमने फैमिली के मुख्तलिफ औकात से पाकिस्तान में शरोक के मुआफर किए, जिसमें हमें कुछ पर कामयाबी भी मिली, और बाहर के मुल्कों में भी जो हमारी फैमिली के एसेट हैं, कुछ असासे हैं, उनकी भी सेल और पार्टनरशिप हासिल हुई। लेकिन क्योंकि आपको पता है कि कागजी कार्रवाई और उनके इंतकाल वगैरह पासपोर्ट के लिए क्योंकि मेरी जाती मौजूदगी होना लाजमी होती है, और जेल में होने की वजह से वो मुमकिन नहीं हो पाता, जिसकी वजह से इन चीज़ों के ऊपर पाकिस्तान नताज हासिल करने के लिए तासीर भी हो रही है और दिक्कत भी हो रही है। इन तमाम चीज़ों को देखते हुए फैमिली और जाती कानूनी मामला को बखूबी और बेहतर से बेहतर तरीके से हल करने और आगे चलाने के लिए मैं तो फैमिली के वेल हमारे जो लैंड लाजमी हैं, सिंसियर जो इन्वेस्टर हैं, उनकी आखिर जो है वो इस तरीके से मखसूस तरीके से कबूल कर रहा है कि ये जो भी सिस्टम है, जो भी यहाँ पे हम एक फंडिंग का जो तरीका कर रहे हैं, क्योंकि जो भी एक तरीकाकार होगा वो एक लोन के तौर पर होगा, और इसमें क्योंकि फैमिली का भी फायदा है, क्योंकि फैमिली दोबारा सही हो जाए, तो एम्प्लॉइज जो है क्योंकि वेट कर रहे हैं एम्प्लॉयमेंट के दोबारा जॉब वगैरह के लिए, और इस तरीके से इन्वेस्टर्स भी वेट कर रहे हैं ताकि मामला जल्द से जल्द हो जाए। तो क्योंकि इस तमाम चीज़ में तारीफ करने के बाद मुझे यही फील हुआ कि क्योंकि हम सबका फायदा है, इसमें अगर हम ये ऑफर कबूल कर भी लेते हैं और इसको हम आगे बढ़ भी लेते हैं तो इसमें कोई तबाहत नहीं है, ताकि ये तमाम मामला में सबको फायदा है और सभी जो है ना उस चीज़ को जल्द से जल्द जो है ना उस चीज़ को आगे लेके चल सकें। ठीक है, और कंपनी के जो रूटीन के मामला हैं, जो इन्वेस्टर रिफंड है, उसको हम टाइम से टाइम रखने के बारे करें। तो यहाँ पे जो भी हमारे इस तरह के मुलाजिमीन हैं या जो वैल्यूशन हैं, इन्वेस्टर हैं, जो है इस सिलसिले को ऑफर दिए है, अभी इस सिलसिले में एसिस्ट करना चाहता है, तो इसमें पहली बात तो ये होगी कि जैसे मैं आपको बता दी, ये लोन है ये रिफंडेबल होगा। जब भी इंशाल्लाह तब भी अपने पेड़ों पर खड़ी होती है, जब भी मैं बाहर आता हूँ तो ये इम्पोर्टेंट चीज़ ये है जो सबसे मैं जो है ना वो क्लियर करना चाहता हूँ कि जब भी रिफंडेबल, जब भी मैं बाहर आ जाता हूँ, जब भी कंपनी अपने पेड़ों पर खड़ी होती है, किसी शख्स की ही शुरू से ये चीज़ एक्सपेक्ट की जाएगी। अब इसमें ये है कि क्योंकि इसको हमने पहले भी कभी बात की थी, तो उसमें लोगों को डाउट होता था कि भाई डिफरेंट एम्प्लॉइज हैं, डिफरेंट लोग हैं, उनको फिर शक रहता था कि पता नहीं ये चीज़ है या नहीं, ये करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। इस चीज़ को खत्म करने के लिए मैं अपनी जो मेरी रियल सिस्टम है उनका मैं नंबर दे रहा हूँ, उनसे जो है ना आप लोग कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। इस तरह हमारे जो भी वेल विशर्स हैं, इन्वेस्टर्स हैं, सिंसियर या लॉयल हमारे एम्प्लॉइज हैं, और उनसे जो है ना बैंकिंग डिटेल जो है ना वो लेकर वहाँ पे जो भी उनकी वो है लोन अमाउंट है वो वहाँ पे ट्रांसफर कर सकते हैं। और वहाँ ये भी इम्पोर्टेंट है कि उस अमाउंट के साथ जो ट्रांजेक्शन रिसीव्ड है उसके साथ हर बंदे के लिए लाजिम है कि अपनी जो पर्सनल तफसीलात हैं, जैसे नेम है, उसका लोकेशन है, उसका एड्रेस है, उसका मोबाइल नंबर वगैरह जो भी तफसीलात है, उसका रिलेशन क्या है, वो हमारे इन्वेस्टर है, एम्प्लॉई है, जो भी है, वो तमाम तफसीलात को शेयर करेगा ताकि हम जब रिफंड कर रहे हो तो उसमें हमारे लिए आसान हो। जी मेरी सिस्टर का नंबर है 0319216282। मैं रिपीट कर रहा हूँ 0319216282। इस पर आपका करके रोमिना नाम है, उनसे आप बैंकिंग डिटेल ले सकते हैं। और अगर कभी सिस्टर के रास्ते में मसला हो, फैमिली का जो ऑफिशियल हमारा नंबर है 033733098772। आई रिपीट 033733098772। इससे भी रास्ता करके सिस्टर के अगर कभी नंबर नहीं मिलता या रास्ता नहीं होता दूर से भी उनकी जो जाती बैंकिंग डिटेल्स है वो ली जा सकती है। इसमें खाली हर बंदा ये इंश्योर करे कि किसी गलत बंदे के हाथ में ये चीज़ ना जाए, कोई गलत बंदा इस चीज़ का फायदा ना उठा सके। तो लाजमी है कि इसमें जो भी कंटेक्ट करे वो डायरेक्टली मेरे सिस्टर के साथ ही करे, और वो ताकि जो आगे जो है ना मुझे इस चीज़ का जो है वो जवाब दे दिया करेंगे। तो यहाँ पे मैं ये भी बताना जरूरी समझता हूँ कि ये पैगाम सिर्फ और सिर्फ जिन लोगों को मैंने मुखातिब किया है उनके लिए प्राइवेटली मैं शेयर कर रहा हूँ। ये मेरा पैगाम जो है इसको पब्लिकली फैलाने जो है ना इजाजत है, न किसी जनरल पब्लिक के लिए रिकॉर्ड किया गया, ये सिर्फ प्राइवेटली जो है ना मैं रिकॉर्ड करवा रहा हूँ। और यहाँ पे रिकॉर्डिंग का मतलब ये है कि क्योंकि मेरे पास
دینے کی کمٹمنٹ کی ہے. اور کبھی کا CEO اور چیئرمین ہونے کے ناطے میرا بھی ہے تمام جو ہمارے لائن ملازمین ہیں, ریگولیٹرز ہیں اور جو ہمارے سنسیئر انویسٹرز ہیں, ان کے ساتھ میرا بھی وعدہ ہے کہ کبھی کی پیروں پر کھڑے ہوتے ہی ان کا بھی بہترین ملازمت اور انشاءاللہ ترجیحی بنیادوں پر انویسٹمنٹ ریفنڈ جیسے معاملات میں پورا خیال رکھا جائے گا. اور مسلسل میٹنگ ہم ایسے افراد کو کبھی کی ریکنسٹرکشن, ریہیبلیٹیشن اور ری گروپنگ میں بنیادی تصور کیا جائے گا. اور کبھی کے ہر اندرونی اور بیرونی مکانی اور غیر ملکی جو بھی ہمارے ایونٹس منعقد ہوتے ہیں, پروگرام ہوتے ہیں, جیسے بہتر ہوں گے اس میں ہمیشہ ان کے باور دی جائے گی اور ہمیشہ ان کو ڈیزرو مقام دیا جائے گا. لاسٹ یہ کہ اسمارٹ گروپ میں صرف پاکستان بلکہ پوری دنیا میں بہت جلد واپس آئے اور انشاءاللہ اس بار ہم اور زیادہ مضبوط, بہترین اور انشاءاللہ ناقابل تفصیل جو ہے نا وہ کاروبار لے کر آئیں گے. میری دعائیں سب لوگوں کے ساتھ ہیں اور آپ سب کو میری طرف سے رمضان مبارک. میں شوکت مہرت اور میں اسمارٹ گروپ کا CEO اور چیئرمین. اپنا بہت خیال رکھیے گا. جی السلام علیکم. اچھا یہ میں آپ کو تھوڑا سا اس میں بریف کر دوں جو بھی مغل صاحب نے میسج کیا. بہت سے بزنس ٹائکونس جو ہیں وہ جا کے مغل سے مل رہے تھے ایڈیالہ جیل میں, یا تو امپلائیز کے ذریعے ہی رہے تھے. آج اس نے انویسٹرز کا بھی شکریہ ادا کیا کہ جو مچلکوں کی بھی آفر کرا رہے تھے. تو وہ جو بزنس ٹائکونس ہیں وہ یہ اس کو کہنا چاہ رہے تھے کہ آپ ہمارے سے یا جے بی کر لو یا اپنے جو آپ کی فورن کنٹریز میں ایسٹس ہیں وہ ہمیں سیل کر دو یا ان کے اگینسٹ ہمارے سے لون لے لو. تو وہ مغل صاحب شروع میں تو ہر کسی کو کہہ رہے تھے کہ نہیں میں بس آ گیا باہر, آ کے میں خود ہی ہینڈل کر لوں گا, لیکن اب ان کو ضرورت محسوس ہو رہی ہے کہ اگر نیب نے بھی جو ان کی فرسٹ انسٹالمنٹ ہے اس کو جو کی پراپرٹیز ہیں ان کو سیل آؤٹ کر کے لوگوں کو دے دی ہے, تو یہ ایک لحاظ سے ویسے تو جنرل انویسٹرز کے لیے اچھا ہوگا کیونکہ پھر نہ مروت بیک آؤٹ کر سکتا ہے اور نہ ہی نیب بیک آؤٹ کر سکے گی اس ڈیل سے, پری بارگین سے, اور پھر نیب بھی پابند ہو جائے گی اس کو جلدی باہر نکالنے کا. ابھی سین یہ ہے کہ وہ کہہ یہ رہا ہے کہ مجھے یہ اگر اس طرح کی آفرز آ رہی ہیں تو میں ان آفرز کو اس طرح سے قبول کر لیتا ہوں کہ میں لون لے لیتا ہوں, ریفنڈیبل ہوگا اور اس لون میں کلیکٹرل پراپرٹی بہرحال اس کی فورن کی ہوگی جو کہ دبئی اور ٹرکی میں اربوں روپے کی ہے بے تحاشا, جو شاید بہت سارے لوگوں کو علم میں نہیں تھا. تو یہ پرائیویٹ میسج لیکن پبلک اس کو ہو گیا. تو یہ اب وہ ان کے ساتھ اپنی بہن کا اس نے اکاؤنٹ نمبر بھی شیئر کر دیا ہے. تو یہ بزنس ٹائکونز ہی ہیں نا بیسیکلی, یہ بزنس ٹائکون بہت سارے انویسٹر بھی ہیں اور کچھ ادروائز بھی ہیں. تو اب وہ لوگ اس کو لون دیں گے اس کی سسٹر کے اکاؤنٹ میں, لیکن آبویسلی لون جمع رسید تو نہیں کرانی ہوتی, پورا لون ایگریمنٹ ہوگا یا 6 مہینے کا ہوگا یا سال کا ہوگا, اور ان 6 یا 1 سال میں یہ ان کو واپس بھی کرے گا اور جو ان کے ساتھ ٹرمز اس نے ڈیسائیڈ کیا ہوں گی اس کے اکارڈنگ بھی. بقایا یہ پیسے اس نے ایکسیپٹ کر اس لیے لیے ہیں تاکہ اب امیڈیٹ بیسس کے اوپر نا ایک تو جو لیگل پروسیس میں تھوڑی سی سلو ہوا ہے وہ, دوسرا جو اس نے باہر نکل کے ریفنڈ سٹارٹ کرنا ہے جب اس کو ہم انویسٹرز کو وہ یہ دونوں چیزیں امیڈیٹ بیسس پہ ہو سکیں, اور یہ دونوں چیزیں امیڈیٹ بیسس پہ ہوں گی تو ہی یعنی یہ جب بعد بھی اس کو جانے کی پرمیشن ملے گی. جب بعد جائے گا تو ان جو بزنس ٹائکونز ہیں ان کے ساتھ کیا ہوا معاہدہ مکمل ہوگا. تو باقی اللہ خیر کرے گا. تو انشاءاللہ وہ شکریہ اس نے پہلی دفعہ ادا کیا آج انویسٹرز کا, اور پہلی دفعہ اس کے منہ سے نکلا ہے کہ میں جلد از جلد واپس کرنا چاہ رہا ہوں ارلیئر دین دا ٹائم, جو کہ میں نے آپ لوگوں کو پہلے بتایا تھا. یہ جس طرح کے پی کے والوں کو اس نے 3 مانتھس بتائے تھے باہر نکلنے کے بعد, اگر اس کو لون کی اماؤنٹ مل جاتی ہے تو وہ چاہے 3 مہینوں سے بھی جلدی والا کام کرے, مہینے 1.5 مہینے میں کرے. کیونکہ جب کسی بندے کے اپنے ذاتی ایسٹس جو اس نے بنائے ہوئے ہیں وہ ایٹ اسٹیک آتے ہیں نا, تو پھر وہ اس رستے کی رکاوٹیں ساری دور کرتا ہے, اور وہ رستے کی رکاوٹ ہم ہی ہیں, اور ہم سے کلیئر ہوگا تو باہر جائے گا نا. تو چلیں, رمضان کا مہینہ ہے, ایک اچھی شروعات ہے اگر اس پہ عمل بھی ہو جائے. جزاک اللہ.